Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन इला क़यामि यौमिद्दीन। अशरफ जलाली साहब के तरफदारों ने कॉन्फ्रेंस की और जिसमें तमाम रसूल और आले रसूल के चाहने वालों को धमकी दी, और जो उनका लबो लहजा था वो ये था कि अगर कोई मोहम्मद की बेटी का दिफा करता है और मोहम्मद की बेटी की तौहीन करने वाले को जिन्होंने सज़ा दिलाई है, अगर उस शख्स को नहीं छोड़ा गया तो हम मोहम्मद के नवासे के शोक के जुलूसों को नहीं निकलने देंगे और करेंगे, फैसला करेंगे कि हमने कोई जुलूस निकलने देना है या नहीं देना। जब उन्होंने धमकी दी है जुलूसों की तो उससे तो उनकी सुफियानियत ज़ाहिर हुई है, मोहम्मदियत ज़ाहिर नहीं हुई। और सवाल ये पैदा होता है कि अशरफ जलाली साहब की मुखालफत करने वाले ख़ुद उलमाए अहले सुन्नत भी थे, उन्हें आपने क्या धमकी दी? और क़ैद करने वाले उनको गवर्नमेंट वाले हैं, तो अब पाकिस्तान को क्या नुकसान पहुँचाएंगे? फिर जिस पाकिस्तान में आप रह रहे हैं वो पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना का बनाया हुआ है कि जो ख़ुद मोहम्मद वाले मोहम्मद का मानने वाला था, शिया था। फिर आप उनके साथ क्या करेंगे? उनके नाम के साथ क्या करेंगे? उनकी कब्र के साथ क्या करेंगे? उस मुल्क का क्या करेंगे कि जिस मुल्क में आप रहते हैं, कि जिसका बानी जो है शिया है? उन नोटों का क्या करेंगे जिन्हें आप अपने सीने से लगा के रखते हैं, जिन नोटों के लिए कभी आप कुछ करते हैं, कभी आप कुछ करते हैं? नहीं चाहिए, और ये आपका राइट है कि उनको रिहा किया जाए। बात आपको ये करनी चाहिए कि उन्होंने तौहीन नहीं की, आप ये साबित करने की कोशिश करें। आप ये कहें कि वो उस पर माजरत चाहेंगे। आपने कहा कि ये इल्मी मौजू था, तो इल्मी मौजू तो ये भी डिस्कस करें कि किसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिज़यान की निस्बत दी थी, यानी बकवास की और पागलपन की। डिस्कस करें कि रसूल अल्लाह को जहर दिया गया तो इसे क्यों छुपाया जाता है? तमाम मुसलमानों का इजमा है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबई मौत से दुनिया से रुखसत नहीं हुए, उन्हें कत्ल किया गया, शहीद किया गया, जहर से किया गया। आप डिस्कस करें इल्मी एतबार से किसने जहर दिया, आप क्यों छुपाते हैं, क्यों उनके साथ लफ्ज़ शहादत नहीं लगाते? कि कुतुब अहले सुन्नत खुसूसन सिहाए सित्ता तौहीन रिसालत से भरी हुई हैं। पहले आपने बिल पास करने की कोशिश की, उस बिल का जो सबसे बड़ा टारगेट बनेंगे वो ख़ुद आप बनेंगे, क्योंकि आपको तमाम सिहाए सित्ता की कुतुब को, इसके अलावा बहुत सारी किताबों को बंद करना होगा, बैन लगाना होगा, हत्ता इंटरनेट से हटाना होगा, क्योंकि वो मंबा हैं तौहीन रिसालत की। बस दुश्मनान इस्लाम के लिए सबसे बड़ा आला और हथियार सिहाए सित्ता और आपकी दीगर बास किताबें हैं कि बिला शक उन्हें बैन करना चाहिए, और पहला मरहला यह होना चाहिए कि उनको सही नहीं कहना चाहिए। आपके दिल बुग़्ज़ रसूल अल्लाह से भरे हुए हैं, बुग़्ज़ आले रसूल से भरे हुए हैं। आपके निकाह ज़िना से, लवात से, शराब से, जुआ से और दीगर हराम कामों से नहीं टूटते, रक़्स से, मौसीक़ी से। आपके निकाह टूटते हैं रसूल इस्लाम के नवासे की मज़लूमियत को बयान करने से। वजह क्या है? वजह यह है कि आप जानते हैं कि जब मज़लूमियत बयान होगी हुसैन की तो लोग सवाल करेंगे कि ये लोग कौन थे, इन्हें पावर में लाने वाला कौन था, और इसी तरीके से लोग देखते रहेंगे। सवाल कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हज़रत उस्मान की शहादत का सोग मनाएंगे, आप मनाइए। आपने उनके कातलों का जिक्र नहीं किया। हज़रत आयशा थी जो उनके लिए फरमाती थी उक़्तुलू नासल फ़क़द कफ़रा, हज़रत उस्मान को यहूदी से निस्बत देती थी और फरमाती थी कि इन्हें कत्ल कर दो, ये यहूदी और काफिर हो चुके हैं, और नासल से निस्बत देती थी तलहा और ज़ुबैर थे। आप क्यों उन असहाब के साथ रज़ी अल्लाह नहीं लगाते जब उनका नाम लिखते हैं आप किताबों में, चाहे तारीख़ तिबरी में हो, चाहे तारीख़ इब्न असाकिर में हो, दीगर कुतुब में हो? आप क्यों नहीं लिखते मिसाल के तौर पर अब्दुर्रहमान इब्न उदैस बलवी जो बदरी थे उनके साथ रज़ी अल्लाह क्यों नहीं लगाते? जनाब उस्मान के मुखालिफों और कातलों में जिनका आप नाम लेते हैं, पहले तो आपने ये गेम किया कि मौला अली और उनके लोगों पर डाला ताकि हमेशा के लिए इस्तेमाल किया जाए, जबकि उनका जो असल कातिल था वो हमरान असवद बिन सौदान बिन हमरान था। बाकी लोग सिर्फ मुखालफत करने वाले थे, पूरा मदीना मुखालिफ था, तमाम असहाब मुखालिफ थे। और मुखालिफिन में जो सर फहरिस्त थे वो अब्दुर्रहमान इब्न उदैस थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अम्र बिन हमक ख़ज़ाई रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मोहम्मद इब्न अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अम्मार यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अब्दुर्रहमान बिन औफ, उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जबला बिन आमिर अस्साइदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जहजा अल-ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु,
حنیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالی عنہ، حکیم بن جبلہ رضی اللہ تعالی عنہ، رفاع بن رافع الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ، زید بن سوحان رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ بن بدیل رضی اللہ تعالی عنہ، حدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ قتل عثمان کو بیان کرتے ہیں اور کتابوں میں ان لوگوں کے ساتھ رضی اللہ نہیں لگاتے، تو آپ کی پہلی ذمہ داری اس ملک کے بعد یہ ہے کہ ان کے ساتھ بھی رضی اللہ لگائیں، ان کے ناموں کی بولتے ہیں کہ آپ تمام اصحاب کا احترام کرتے ہیں، آپ ان اصحاب کا احترام کرتے ہیں کہ جو اہل بیت کے مقابلے میں تھے، آپ ان اصحاب کا احترام کیوں نہیں کرتے؟ جو آپ کر رہے ہیں وہ آپ کے نقصان میں جا رہا ہے۔ ڈریں اس سے کہ آپ کی نسلیں دین سے کہیں خدا نخواستہ نہ نکل جائیں۔ ہم تمام مسلمانوں کا احترام کرتے ہیں، تمام سنی ہمارے بھائی ہیں، تمام مذاہب اسلامی کا ہم احترام کرتے ہیں، تمام عدالت ہیں۔ علمی ڈسکشن کے بعد سزاؤں کا سلسلہ نہیں ہونا چاہیے، اور اگر آپ سزائیں چاہتے ہیں تو یاد رکھیں کہ سب سے پہلے سزا انہیں ہوگی کہ جو صحیح بخاری کو چھاپیں گے یا بانٹیں گے یا بیچیں گے یا انہیں صحیح کہیں گے۔ عزاداری امام حسین تو ہمیشہ سے ہوتی چلی آئی ہے۔ جانتے ہیں کہ آپ لوگ کتنے خائن ہیں، کتنے خبیث ہیں، علماء یہود کی طرح سے کس طرح سے آپ تحریف کرتے ہیں۔ بلا شک رسول اللہ سے جنگیں کی گئیں، بعد میں انہیں تبوک سے واپسی پر قتل کی کوشش کی گئی، اسی طرح سے ان کو زہر دیا گیا، پھر اس مافیا نے رسول کی آل پر ظلم کیا، قتل کیا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ تاریخ سے رسول کی مظلومیت اور آل رسول کی مظلومیت کو چھپانا چاہتے ہیں۔ بہت اسی کلپ میں موصوف نے فرمایا کہ بہت سارے لوگوں نے توہین کی ہے، یہ اشارہ تھا آپس کے اختلافات کی جانب کہ جہاں رسول اللہ کی کھل کے توہین ہے۔ رہ گیا مسئلہ یہ کہ آپ ہمیں رافضی کہیں تو یاد رکھیں کہ آپ کے دلوں میں بغض رسول اللہ ہے، بغض آل رسول ہے۔ انصاف سے کام لیں۔ کیا دیوبندی اور بریلوی حضرات جب مناظرے کرتے ہیں تو توہین رسالت ایک دوسرے کی کتابوں میں دکھاتے ہیں کہ نہیں دکھاتے؟ آپ کی جرت کیسے ہوتی ہے کہ توہین رسالت کے آپ ٹھیکیدار بنیں؟ آپ کی جرت کیسے ہوتی ہے کہ آپ اصحاب یا امہات المومنین کا دفاع کریں جبکہ آپ کی کتابیں توہین رسالت، توہین امہات المومنین اور توہین اصحاب سے بھری ہوئی ہیں؟ بعد رسول اللہ کے 50 سال کے بعد رسول کے نواسے کو قتل کر کے سر نو کے نیزہ پہ بلند کر کے شہر بشہر پھرایا جاتا ہے اور رسول کی نواسیوں کو در بدر پھرایا جاتا ہے۔ کیا حالات تھے بعد رسول اللہ 50 سال کے جو یہ نوبت آئی؟ کیا حالات تھے کہ رسول کی بیٹی کو قتل کیا گیا، رسول کے داماد کو قتل کیا گیا، رسول کے نواسے کو زہر دیا گیا اور ان کے جنازے پہ تیر چلا گئے؟ ان کو لیے بیان کرتے ہیں تاکہ عالم اسلام کو پتہ چلے کہ بعد اشرف الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ظلم ہوا آل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ۔ آخر میں ہم توجہ دلائیں کہ تمام مذاہب اسلامی مسلمان ہیں، تمام اہل سنت کی جان مال عزت آبرو کا احترام ہے۔ ہم ان کے ہاتھ رسول اللہ کا ذکر نہ رکا نہ رک سکے گا، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ آپ کے بڑے آپ سے زیادہ خبیث اور آپ سے زیادہ پاورفل تھے، لیکن وہ بھی حسین کا ذکر نہ رکوا سکے۔ ہاں، اگر وہ لمیٹڈ ہوا تو وہ کرونا کی مشکل کے وجہ سے ہوگا، کیونکہ ظاہر ہے کہ وبا کی وجہ سے اگر میڈیکلی پوائنٹ آف ویو سے کنٹرول کیا جائے اور خاص لمیٹیشنز ہوں تو اس کا ہم بھرپور دفاع کرتے ہیں کہ کسی بھی اعتبار سے کوئی بھی بیماری نہ پھیلے، لیکن اگر آپ دھمکیاں دے کے روکنا چاہیں گے تو یہ آپ کی بھول ہے۔ وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین۔